कुरान की ये तिलावत सुनने से गिराहक बढ़ेंगे। ये ज़रूरी पैगाम को सुने। अगर आप दुकान करते हैं उसमें गिराहक नहीं आते हैं, बरकत ख़त्म हो गई है, कारोबार नहीं चल रहा है, रिस्क की तंगी है, तो इंशाअल्लाह ये 3 फ़ायदे अल्लाह ताला आपको इस तिलावत के ज़रिए अता फरमाएगा। कुरान के अंदर हर चीज़ का हल है, तो आप एक मरतबा सुन लें और इस वीडियो में एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करें, आमीन भी लिखना। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन नबिय्यु लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लक तबतगी मग़दात अज़वाजिका वल्लाहु गफ़ूरुर रहीम। क़द फ़रदल्लाहु लकुम तहिल्लत अयमानिकुम वल्लाहु मौलाकुम व हुवल अलीमुल हकीम। वइज़ असर्रन नबिय्यु इला बअदि अज़वाजिही हदीसा फलम्मा नब्बअत बिही व अज़हरहुल्लाहु अलैहि अरफ़ बअदहु व अअरज़ अन बअद फलम्मा नब्बअहा बिही क़ालत मन अंबअक हाज़ा क़ाल नब्बअनियल अलीमुल ख़बीर। इन ततूबा इलल्लाहि फ़क़द सग़त क़ुलूबुकुमा व इन तज़ाहरा अलैहि फ़इन्नल्लाह हुवा मौलाहु व जिब्रीलु व सालिहुल मुअ्मिनीन वल मलाइकतु बअद ज़ालिका ज़हीर। असा रब्बुहु इन तल्लक़कुन्न अन युबदिलहु अज़वाजन खैरम मिनकुन्न मुस्लिमातिन मुअ्मिनातिन क़ानितातिन ताइबातिन आबिदातिन साइहातिन सय्यिबातिन व अबकारा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अन्फुसकुम व अहलीकुम नारन वक़ूदुहन नासु वल हिजारतु अलैहा मलाइकतुन ग़िलाज़ुन शिदादुन ला यअसूनल्लाह मा अमरहुम व यफ़अलून मा युअमरून। या अय्युहल्लज़ीना कफ़रू ला तअतज़िरुल यौम इन्नमा तुजज़ौन मा कुन्तुम तअमलून। या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा। असा रब्बुकुम अन युकफ़्फ़िर अन्कुम सय्यिआतिकुम व युदखिलकुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहारु यौम ला युख़ज़िल्लाहु नबिय्य वल्लज़ीना आमनू मअह नूरुहुम यसआ बैना अयदीहिम व बिअयमानिहिम यक़ूलूना रब्बना अत्मिम लना नूरना वग़फ़िर लना इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। या अय्युहन नबिय्यु जाहिदिल कुफ़्फ़ार वल मुनाफ़िक़ीन
والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تو آپ نے اس ویڈیو کے اندر ایک مرتبہ قرآن کی اس تلاوت کو سن لیا ہے، اس خوبصورت خاص تلاوت کو. اگر آپ دکان کرنے والے ہیں، کاروبار کرنے والے ہیں اور آپ رزق کی تنگی پا رہے ہیں، زندگی میں ٹینشن چل رہی ہے، تو انشاءاللہ قرآن کی یہ تلاوت آپ کے لیے فائدہ مند مانی جائے گی. لیکن آپ کا بھروسہ پورا یقین ہونا چاہیے. اگر آپ نے روزانہ صرف ایک مرتبہ اس قرآن کی تلاوت کو اپنی دکان پر سن لیا تو انشاءاللہ دکان پر سننے کے بعد اگر آپ نے دعا کی کہ مولا میں نے اس تلاوت کو سنا ہے، اس کی برکت سے میری دکان خوب چلے، اس میں خوب گراہک آئیں، میرا کاروبار ٹھپ ہو گیا ہے، مولا یہ انشاءاللہ اوپر ہو جائے، روزی کی تنگی دور ہو جائے، تو انشاءاللہ اللہ رب العزت اس قرآن کو سننے کی برکت سے اس کی تلاوت کو آپ کو بے حساب برکتیں رحمتیں عطا فرمائے گا. سبحان اللہ. اور آخر میں ہم سب آپ سب سے اتنی ہی گزارش کریں گے کہ اس ویڈیو کو ایک لائک کر دیں اور اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے اپنے دوستوں تک ضرور شیئر کریں.